वफाकी वजारत साइंस की जानिब से हराम करार दिए जाने के बावजूद खाने पीने की 23 अशिया की फरोख्त सरेआम जारी। These products are being declared banned. आपको बताया था कि ये हराम है, मिनिस्ट्री ऑफ साइंस के मुताबिक इसे ऑफ शेल्फ कर दीजिए। एक दिन भी ऑफ शेल्फ नहीं हुआ। आप मुझे ईमानदारी से बताएं, माह रमज़ान में आप चाहेंगे आपके घर में ऐसी कोई एक चीज़ इस्तेमाल हो? नहीं। हराम अशिया के नाम और इन्हें फरोख्त करने वाले स्टोर्स की तफसीलात इस हफ्ते के सरेआम में। 4 मई 2014 को इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की वफाकी वजारत बराए साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने एक हंगामी मुरासला जारी किया। पाकिस्तान के सभी चीफ सेक्रेटरीज और पाकिस्तान कस्टम्स को भिजवाए गए इस तारीखी नोटिफिकेशन में मुल्क में सरेआम बिकने वाली खाने पीने की 23 अशिया को हराम करार दिया गया था। सभी चीफ सेक्रेटरीज को हिदायत की गई थी कि वो फिलफौर मुल्क भर में बिकने वाली इन हराम अशिया की फरोख्त को रुकवाएं, जबकि पाकिस्तान कस्टम्स को हुक्म दिया गया था कि मुल्क भर की बंदरगाहों पर इन हराम फूड आइटम्स की दरामद को रोकने के लिए जंगी बुनियादों पर इक़दाम किए जाएं। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की एक अहम वफाकी वजारत की जानिब से भेजे गए इस अहम तरीन और हसास नोटिफिकेशन का इस मुल्क में जो हशर हुआ वो हमारे पूरे निज़ाम के मुंह पर किसी तमाचे से कम नहीं। इस सरकारी और हंगामी मुरासले के मुताबिक बज़ाहिर साइंस एंड टेक्नोलॉजी की वफाकी वजारत ने अपने हिस्से का काम मुकम्मल किया था। दर्जनों सफ़हात पर मुश्तमिल इस नोटिफिकेशन में पाकिस्तान में सरेआम बिकने वाली खाने पीने की हराम अशिया की मुकम्मल फहरिस्त दी गई थी और सिर्फ यही नहीं, इन हराम फूड आइटम्स की तस्वीर और बार कोड्स भी दर्ज किए गए थे और साथ ही साथ इन फूड आइटम्स के हराम होने की वजह भी तहरीर थी। वजारत साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने बहुत वाज़ेह तौर पर बता दिया था कि उसकी रिसर्च के मुताबिक खाने पीने की इन अशिया में शामिल कौन सा जुज़ या कौन सा इंग्रेडिएंट हराम है या फिर कौन सी चीज सिरे से ही हराम गोश्त से तैयार की गई है। 23 अशिया के नाम, बार कोड्स, तस्वीर और इनके हराम करार दिए जाने की वजह वाज़ेह तौर पर बयान करने के बाद कमेंट्स के खाने में ये भी दर्ज किया गया था कि हराम टोटली अनएक्सेप्टेबल, यानी कतई तौर पर नाकाबिले कबूल। वजारत साइंस ने इस नोटिफिकेशन में 23 हराम अशिया को पाकिस्तान में इंपोर्ट करने वाले लाहौर के 2 मेगा स्टोर्स का नाम भी बता दिया था। अब उसूलन, कानूनन, शरन और अखलाकन होना तो ये चाहिए था कि सोई हुई नाम निहाद हुकूमत और बेहिस और बेज़मीर अफसरान कम से कम इस इशू पर ही कुछ देर के लिए जाग जाते। क्या ये कोई छोटी और मामूली बात थी? इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में बसने वाले मुसलमान ब्रांडेड और इम्पोर्टेड समझकर धड़ाधड़ हराम अशिया खा रहे थे। ऐसी हराम अशिया जिनमें से कुछ के ऊपर जालसाजी के जरिए बाकायदा हलाल का टैग भी लगा दिया गया था, जबकि वफाकी वजारत साइंस की तहकीक के मुताबिक वो फूड आइटम भी मुकम्मल तौर पर हराम थी। मगर अफसोस, सद अफसोस कि मुल्क में बिकने वाली 23 हराम अशिया की निशानदेही के बावजूद ना तो पाकिस्तान के हुकूमती ऐवानों में कोई हलचल हुई और ना ही अफसरान के दफ्तरों में कोई हरकत। इसके बावजूद कि 4 मई 2014 को जारी होने वाला ये नोटिफिकेशन चीफ सेक्रेटरी सिंध, चीफ सेक्रेटरी पंजाब, चीफ सेक्रेटरी बलोचिस्तान, चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा, चीफ सेक्रेटरी आजाद कश्मीर और चीफ सेक्रेटरी गिलगित बल्तिस्तान को भिजवा दिया गया था, इनमें से किसी एक जगह पर भी इन हराम अशिया की फरोख्त को रुकवाने के लिए कोई एक कदम भी नहीं उठाया गया। शायद इन अफसरान के लिए अब हराम और हलाल का फर्क खत्म हो गया है। शायद इनके लिए दीन एक मजाक और इस मुल्क के अवाम महज एक तमाशा है। शायद इनके लिए सुअर की हड्डियों से निकलने वाली अशिया कोई माने नहीं रखती और शायद इनके लिए हराम गोश्त एक नॉन इशू है। और क्यों ना हो, दिन रात हराम के चक्कर में घूमते अफसरान और हुक्मरान भला इस मुल्क के लोगों को हलाल खिलाने में क्यों दिलचस्पी लेंगे, जिनके कपड़ों और जूतों से लेकर गाड़ियों और महलों तक हर चीज हराम की कमाई से खरीदी गई हो, जिनकी सरकारी रिहाइश गाहों से कभी खून आलूद टूटी हुई चूड़ियां बरामद होती हों और कभी अंग्रेजी शराब की बोतलें।
दिन کے وقت جن کے دفتروں میں انڈر ٹیبل ڈیلیں چلتی ہوں اور رات کے وقت جن کے فارم ہاؤسز میں شراب اور شباب سے مزین پارٹیاں، بھلا ان کے لیے حرام لفظ کی کیا اوقات؟ بھلا وہ حرام چیزوں کی فروخت کو رکوانے کے لیے اپنی عیاشیوں اور بدماشیوں میں سے وقت کیوں نکالیں گے؟ اور اس کیس میں بھی ایسا ہی ہوا۔ 4 مئی کو جاری ہونے والا حرام اشیاء کا تصدیق شدہ نوٹیفیکیشن پورے 1 مہینے تک اقتدار کے ایوانوں اور افسر شاہی کی بھول بھلائیوں میں کھویا رہا، اور اس سے پہلے کہ یہ لیٹر وقت کی دھول سے دب جاتا یا پھر میگا سٹورز اور بڑے امپورٹرز کا طاقتور مافیا اسے ریکارڈ سے ہی غائب کروا دیتا، سریعام کی ٹیم نے سرکاری فائلوں میں گم ہوتے ہوئے اس حساس نوٹیفیکیشن کا سراغ لگا لیا۔ وہ لیٹر جو ایک وفاقی وزارت کی جانب سے 6 چیف سیکرٹریز کو بھجوایا گیا تھا، سریعام کی ٹیم نے کیسے حاصل کیا یہ ایک الگ کہانی ہے، لیکن جب 23 اشیاء کو حرام قرار دینے کا یہ سرکاری نوٹیفیکیشن ہمارے ہاتھ آیا، تب تک اسے جاری ہوئے پورے 30 دن گزر چکے تھے، اور ہماری خوش گمانی تھی کہ یہ 23 حرام اشیاء مارکیٹ سے اٹھوا دی گئی ہوں گی۔ ویسے تو کھانے پینے کی یہ 23 حرام اشیاء ہر طرح کی دکانوں اور ہر طرح کے سٹورز پر دستیاب تھی، لیکن امپورٹڈ اور مہنگی ہونے کی وجہ سے یہ ہر میگا سٹور کا لازمی حصہ تصور کی جاتی تھی۔ امیر ان اشیاء کو معمول کے مطابق خریدتے، جبکہ غریب فیشن سمجھ کر، یعنی کسی نہ کسی شکل میں کھانے پینے کی یہ 23 حرام آئٹمز ہر طبقے کے استعمال میں تھیں۔ البتہ آسودہ حال اور کھاتے پیتے گھرانے ان حرام اشیاء کے کھانے پینے میں ذرا آگے تھے، لیکن صرف اس لیے کہ وہ جانتے ہی نہیں تھے کہ وہ حرام کھا رہے ہیں، ورنہ وہ کسی بھی طرح کسی بھی دوسرے مسلمان سے کم نہیں۔ وفاقی وزارت برائے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی جانب سے تحقیق اور ریسرچ کے بعد 23 اشیاء کو حرام اور ناقابل قبول قرار دیے جانے کا نوٹیفیکیشن حاصل کرنے کے بعد سریعام کی ٹیم نے احتیاطاً مختلف سٹورز کو چیک کرنے کا فیصلہ کیا کہ کیا اب بھی وہاں یہ حرام اشیاء بیچی جا رہی ہیں یا نہیں۔ ہم نے کراچی کے بڑے میگا سٹورز کی ایک فہرست مرتب کی اور ان سٹورز میں ان حرام فوڈ آئٹمز کی موجودگی کو کنفرم کرنے کے لیے یہاں سے خریداری کا فیصلہ کیا۔ سریعام کی ٹیم کا خیال تھا کہ اب شاید ہی کسی جگہ سے یہ حرام فوڈ آئٹمز مل سکیں، کیونکہ سرکاری نوٹیفیکیشن کو جاری ہوئے 1 مہینے سے زائد کا عرصہ گزر چکا تھا، اور ہمیں لگتا تھا کہ متعلقہ چیف سیکرٹریز نے ہنگامی بنیادوں پر قوم کو ان حرام اشیاء کی فراہمی روکنے کے لیے اقدامات کر لیے ہوں گے۔ لیکن اس وقت ہماری حیرت کی کوئی انتہا نہ رہی جب ہماری بنائی گئی لسٹ کا کوئی ایک بھی سٹور ایسا نہیں تھا جہاں یہ حرام اشیاء سرے عام فروخت نہیں کی جا رہی تھی۔ سریعام کی ٹیم پوری ذمہ داری، یقین اور چیلنج کے ساتھ یہ بات پھر دہرا رہی ہے کہ کراچی شہر کا کوئی ایک بھی، جی ہاں کوئی ایک بھی میگا سٹور ایسا نہیں تھا جہاں وزارت سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی جانب سے حرام قرار دی گئی کھانے پینے کی اشیاء فروخت نہیں ہو رہی تھیں۔ شہر کے ہر میگا سٹور سے حرام قرار دی گئی فوڈ آئٹمز کو خریدنے کے بعد سریعام کی ٹیم کو ایک انتہائی نازک اور حساس فیصلہ کرنا تھا، اور وہ فیصلہ یہ تھا کہ کراچی شہر کے تمام بڑے سٹورز پر سریعام بکتی ان حرام اشیاء کی خبر کو بریک کیسے کیا جائے۔ یوں تو ہمارے پاس وزارت سائنس کا وہ لیٹر بھی موجود تھا جس میں کھانے پینے کی ان 23 اشیاء کو حرام قرار دیا گیا تھا، اور ہر سٹور سے یہ حرام اشیاء خریدنے کی ریکارڈنگ اور وہ رسیدیں بھی جن میں ان چیزوں کے بار کوڈز تک درج تھے۔ لیکن بنیادی سوال یہ تھا کہ کیا یہ تمام سٹورز جانتے تھے کہ جو چیزیں یہ فروخت کر رہے ہیں وہ حرام ہیں؟ اور ایمانداری کی بات ہے کہ اس کا جواب تھا نہیں، کیونکہ ان میں وہ فوڈ آئٹمز بھی شامل تھیں جن پر جعل سازی کے ذریعے باقاعدہ حلال لکھا گیا تھا۔ کوئی بھی سٹور کسی بھی آئٹم کو کسی لیبارٹری ٹیسٹ کے بعد فروخت کے لیے پیش نہیں کرتا۔ دراصل یہ حکومت کی ذمہ داری تھی کہ وہ ان اشیاء کی ملک بھر میں درآمد کو روکتی، مگر ایسا نہیں کیا گیا تھا۔ برس ہا برس یہ حرام چیزیں ہر چھوٹے بڑے سٹورز پر بکتی رہیں، اور پاکستان کے مسلمان انہیں لا علمی میں کھاتے رہے۔ وطن عزیز سے باہر رہنے والے پاکستانیوں نے بارہا سریعام کی ٹیم سے رابطہ کر کے اپنی اس تشویش کا اظہار کیا کہ وہ چیزیں جو ہم یورپ اور امریکہ میں رہتے ہوئے استعمال نہیں کرتے، وہ اسلامی جمہوریہ پاکستان میں بے دھڑک استعمال کی جا رہی ہیں اور بغیر کسی روک ٹوک کے ہر سٹور پر بآسانی دستیاب ہیں۔
بیرون ملک رہنے والے پاکستانیوں کا یہ بھی کہنا تھا کہ ان حرام اشیاء کی فہرستیں باقاعدہ یورپ اور امریکہ کی مساجد اور کمیونٹی سینٹرز میں آویزاں ہیں، لیکن افسوس اور شرم کا مقام ہے کہ اسلام کے نام پر بننے والے ملک میں اس حرام کام کو روکنے والا کوئی نہیں، اور اگر کئی دہائیوں بعد ایک وزارت کو بالآخر خیال آیا بھی تو بھی اس کے جاری کردہ نوٹیفیکیشن کو ردی کی ٹوکری کی نظر کر دیا گیا۔ اب سریام کی ٹیم کے پاس دو راستے تھے، ایک تو یہ کہ ہم خریدی گئی حرام اشیاء اور ان کے تمام ثبوتوں کے ساتھ ان سٹورز پر جاتے جہاں انہیں بیچا جا رہا تھا، وہاں شور شرابہ اور ہنگامہ کرتے، جس سے پروگرام میں تو سنسنی خیزی آ جاتی، لیکن یہ ان سٹورز کے ساتھ ناانصافی ہوتی جو یہ جانتے ہی نہیں تھے کہ وہ حرام آئٹمز بیچ رہے ہیں۔ اس صورت میں اگر ان سٹورز یا ان کے عملے کے خلاف کسی بھی طرح کا کوئی رد عمل آتا تو اس کی اخلاقی ذمہ داری بھی ہم پر ہی عائد ہوتی، جبکہ اس کے برعکس دوسرا راستہ یہ تھا کہ ہم ان سبھی سٹورز تک کسی نہ کسی طرح سے وزارت سائنس کا نوٹیفیکیشن اور حرام قرار دی گئی اشیاء کی فہرست پہنچاتے، انہیں حرام اشیاء کو تلف کرنے کا ایک موقع دیتے، اور اس کے باوجود بھی اگر کوئی ان پروڈکٹس کی فروخت کو جاری رکھتا تو پھر اسے بے نقاب کیا جاتا۔ ہم نے احساس ذمہ داری اور سنجیدگی سے ان حرام اشیاء کی فروخت کو رکوانے کے لیے دوسرے آپشن پر کام کرنے کا فیصلہ کیا اور کمشنر کراچی شعیب احمد صدیقی کو ایک SMS کے ذریعے ساری صورتحال سے آگاہ کیا۔ ہمیشہ کی طرح تعاون پر آمادہ اور معاشرے کے ناصوروں کے خلاف کارروائی کے لیے پرعزم کمشنر کراچی نے بغیر کوئی وقت ضائع کیے رسپونڈ کیا اور سریام کی ٹیم وزارت سائنس کے لیٹر، خریدی گئی حرام اشیاء اور ان کی خریداری کے تمام ثبوتوں کے ساتھ ان کے دفتر پہنچ گئی۔ یہاں یہ وضاحت ضروری ہے کہ سریام کی ٹیم نے چیف سیکرٹری سندھ سے رابطے کی بھی کوشش کی اور ان کے دفتر میں حاضری بھی دی، لیکن وہ نہ جانے کن میٹنگز میں مصروف تھے۔ بہرحال کمشنر صاحب سے ملاقات میں طے پایا کہ شہر کے سبھی میگا سٹورز کے مالکان یا نمائندگان کو بلا کر باعزت طریقے سے ان حرام اشیاء کے بارے میں آگاہ کیا جائے، اور اگلے چند ہی گھنٹوں میں شہر کے ہر میگا سٹور کے نمائندے، پاکستان کسٹمز کے آفیسر اور کنزیومر رائٹس کے چیئرمین کمشنر آفس میں موجود تھے۔ آپ کو ایک بڑے اہم اور ہنگامی مسئلے پر رحمت دی ہے۔ کل رات ان کا مجھے ایک میسج آیا، رات کو میں 10 ساڑھے 10 بجے دفتر سے اٹھ کے ایک سوشل گیدرنگ تھی وہاں جا رہا تھا، تو انہوں نے کہا کہ آئی نیڈ ٹو ٹاک ٹو یو ارجنٹلی۔ میں نے ان کو فون کیا تو انہوں نے بڑی ایک بات بتائی جس میں میں سمجھتا ہوں کہ سب ایک آواز ہوں گے۔ بات یہ ہے کہ انہوں نے مجھے انفارم کیا کہ منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نے 4 مئی 2014 کو ایک خط لکھا تمام چیف سیکرٹریز کو، کسٹمز کے تمام اتھارٹیز کو، اور دیگر 1-2 اتھارٹیز اور بھی ہیں، اس میں کاپی ان کے پاس ہے۔ اس کے اندر باقاعدہ منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی یعنی کہ وفاقی حکومت نے یہ لکھا ہے کہ یہ برانڈز اور یہ بار کوڈ دے کنٹین حرام کی انگریزی کیا پروہیبٹری اینیملز ڈیریویٹیوز اور واٹ ایور۔ انہوں نے کچھ سٹورز پہ جا کے خریداری بھی کی ان آئٹمس کی، وہ اویلیبل بھی ہیں اور بڑوں سے لے کے چھوٹوں تک کے آئٹم ہیں۔ تو اس پر میں ریکویسٹ کروں گا اگر تھوڑا سا اقرار بتا دیں۔ سر بہت شکریہ سر۔ یہ لیٹر ہمیں ملا، جیسے ملا اور ہم نے رابطہ کیا کمشنر صاحب سے۔ اس میں مجموعی طور پہ 23 پروڈکٹس ہیں، باقاعدہ ان کی تصاویر بھی اس میں شائع کی گئی ہیں اور بار کوڈز بھی موجود ہیں۔ تو ہمارا یہ خیال تھا کہ شاید یہ اب تک امپلیمنٹ ہو چکا ہوگا، کیونکہ 4 مئی سے یہ سرکولیٹ کر چکا ہے لیٹر۔ ہم نے ظاہر جو بڑے نام ہیں کراچی کے، جہاں سے ہم بھی چیزیں خریدتے ہیں، وہاں سے چیزیں خریدنے کی کوشش کی اپنے نمائندوں کے تھرو خود جا کے، اور بدقسمتی سے کچھ 5 6 7 چیزیں ایسی ہیں جو بڑی آسانی سے ہمیں مل گئیں، ان کے بار کوڈ بھی میچ کر رہے ہیں اور وہی پروڈکٹس ہیں جو اس لیٹر کے اندر مینشن ہیں۔ ہم نے جب اپنی ٹیم کی ایک میٹنگ کی تو اس میں ہم اسی نتیجے پر پہنچے کہ ظاہر مالکان کا یا جو سٹورز کے جو متعلقہ لوگ ہیں ان کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے براہ راست، کیونکہ آپ کے پاس ظاہر کوئی ایسی لیبارٹری تو نہیں ہے کہ آپ ٹیسٹ کر سکیں کہ اس میں کون سے انگریڈینٹس ہیں یا یہ حرام ہے یا حلال ہے۔ ظاہر ذمہ داری کسی نہ کسی حکومتی محکمے کی ہے، تو یہ ہم شیئر کرنے کے لیے تیار ہیں آپ سے۔ ویسے گورنمنٹ کے مختلف اداروں کے پاس یہ موجود ہے آلریڈی۔ آپ اگر رہنمائی کریں گے کہ یہ آئٹمس ہیں تو انشاءاللہ وہ پھر ہماری دکان پہ کبھی نظر نہیں، ہماری طرف سے جو ہے وہ بالکل بہت اچھی بات ہے، بہت صحیح طریقے سے آپ نے اس کو کیا۔ میں مشکور ہوں کہ جو طریقہ آج کل عام طور سے رائج ہے اس سے ہٹ کے آپ نے یہ کیا، بہت ہی اچھا
یہ وہ فیصلہ کیا آپ نے؟ آئی تھنک آل امنگ دا ریٹیلرز اینڈ جتنے بھی آؤٹ لیٹس ہیں جو ہم کام کر رہے ہیں، ہم اس کو اپنے شیلفوں سے ریموو کر سکتے ہیں. وی ڈسکارڈیڈ اٹ آل. سبھی لوگوں نے سریام کی ٹیم کی جانب سے اس طرز عمل کو سراہا، بلکہ کچھ سٹورز مالکان تو اپنا سر پیٹ کر رہ گئے، کیونکہ ان کے بقول وہ ان حرام اشیاء میں سے بہت سی اشیاء خود اپنے گھروں میں استعمال کر رہے تھے. سو وہ تمام لوگ جو پچھلے کئی برسوں میں لا علمی میں کھانے پینے کی یہ چیزیں خود استعمال کرتے رہے یا ان کے اہل خانہ انہیں استعمال کرتے رہے، ان کے بارے میں علماء کرام کی کیا رائے ہے، یہ جاننا بھی ضروری ہے. کہ جو حرام کا ایک لقمہ اگر اپنے منہ میں لے لیتا ہے اور وہ لقمہ اس کے پیٹ میں چلا جاتا ہے تو اس کی کوئی دعا قبول نہیں ہوتی، کوئی عبادت قبول نہیں ہوتی. لیکن اگر کوئی خدا نخواستہ کسی کو معلوم نہیں، کسی نے تحقیق کی، اس کے باوجود اگر اس نے حلال سمجھ کر کوئی چیز لے لی، پرچیز کر لی، اسے کھا لیا، تو بہرحال وہ گناہگار نہیں ہوگا. لیکن حرام کھانے کے جو مضر اثرات ہیں ان سے محفوظ نہیں رہ پائے گا. اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے بازار کو یعنی مسلم مارکیٹس کو یہ اعتبار دیا ہے کہ اگر کوئی مسلمانوں کی مارکیٹ سے ایک چیز خرید رہا ہے تو اس پر تحقیق کرنا ضروری نہیں ہے، کیونکہ مسلمان کو اتنا محترم ہونا چاہیے کہ وہ کوئی غلط چیز یا حرام چیز نہ بیچے. اس لیے اس پر تحقیق کرنا واجب نہیں خریدار پر کہ میں ایک ایک چیز جا کے چیک کروں، کیونکہ اگر مسلم مارکیٹ سے خریدی جا رہی ہے. سرکار ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس چیز کا علم نہیں تھا جہاں تک تمہیں وہاں تک جائز ہے، ہاں جیسے علم ہو گیا تو پھر اس سے بچنا اور پرہیز کرنا لازم ہو جائے گا. اللہ ہم سب کو رزق حلال کمانے کی اور اسے اپنے بچوں کو کھلانے کی توفیق عنایت فرمائے، رزق حرام سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. سریام کی ٹیم نے اپنے تئیں اپنی ذمہ داری ادا کر دی تھی. نہ صرف ان سٹورز کو متنبہ کر دیا گیا تھا جہاں حرام اشیاء نادانستگی میں فروخت ہو رہی تھیں، بلکہ کمشنر کراچی نے یہ یقین دہانی بھی کروائی تھی کہ کم از کم کراچی شہر میں حرام فوڈ آئٹمز کی فروخت کو رکوانے کے لیے اشتہارات دیے جائیں گے اور مختلف نوٹیفیکیشنز کے ذریعے شہر بھر کے انتظامی افسران کو بھی ان اشیاء کی فروخت کو روکنے کی ہدایت کی جائے گی. سریام کی ٹیم ان اقدامات کے بعد آئی ڈی پیز کو درپیش مشکلات پر پروگرام کے لیے شمالی وزیرستان کی جانب روانہ ہوئی. لاہور سے بذریعہ موٹر وے سفر کرتے ہوئے ہم پر یہ انکشاف ہوا کہ راستے میں موجود ریسٹ ایریاز کے سبھی سٹورز پر یہ حرام اشیاء فروخت کی جا رہی تھیں. یعنی معاملہ صرف کراچی تک محدود نہیں تھا، بلکہ ان تمام حرام اشیاء کے دو بڑے امپورٹرز لاہور کے دو بڑے میگا سٹورز تھے، اور یہ حرام فوڈ آئٹمز ان سٹورز کی جانب سے پاکستان بھر میں سپلائی کی جاتی تھیں اور اب بھی کی جا رہی ہیں. کیونکہ یہ پروگرام ایڈٹ ہونے تک ہمارے علم میں وفاقی یا صوبائی حکومتوں کی جانب سے کوئی ایسا قدم نہیں آیا جس سے پاکستان کے مسلمانوں کو حرام کھلانے کے اس اقدام کو روکا جا سکے. لیکن پنجاب میں ان حرام پروڈکٹس کی دستیابی سے زیادہ بڑا اور شرمناک انکشاف کراچی واپسی پر ہمارا منتظر تھا. کراچی کے 3 میگا سٹورز انتہائی باعزت طریقے سے دی گئی وارننگ کے باوجود حرام اشیاء کی فروخت کو جاری رکھے ہوئے تھے. چونکہ سریام کی ٹیم کسی بھی مسئلے کو ادھورا چھوڑنے سے اجتناب کرتی ہے، سو ہم نے صرف وارننگ پر ہی اکتفا نہیں کیا تھا، بلکہ ایک ہفتے بعد دوبارہ سبھی میگا سٹورز میں عام گاہکوں کی طرح خریداری کی. سبھی سٹورز حرام قرار دی گئی ان پروڈکٹس کو آف شیلف کر چکے تھے، سوائے کراچی کے ایک قدیم، بڑے اور اثر و رسوخ والے میگا سٹور کے. اس سٹور کا نمائندہ میٹنگ میں بھی موجود تھا اور ہم نے باقی نمائندگان اور مالکان کی طرح وزارت سائنس کے نوٹیفیکیشن کی کاپی اور حرام اشیاء کے بار کوڈز کے ساتھ ان کی فہرست اس کے بھی حوالے کی تھی. اس کے ساتھ ساتھ 2 سٹورز ایسے بھی تھے جنہیں اس ہنگامی اور اہم میٹنگ کے لیے کمشنر آفس آنے کی دعوت دی گئی تھی، مگر نہ تو ان کے مالکان یا نمائندوں نے آنے کی زحمت کی اور نہ ہی بعد میں یہ جاننے کی کہ انہیں کیوں بلایا جا رہا تھا. اور ظاہر ہے یہ قانون اور شہر کے سب سے بڑے انتظامی دفتر کا مذاق اڑانے کے مترادف تھا. سو ہم نے ایک بار پھر ان تینوں سٹور سے حرام پروڈکٹس کی خریداری کی اور ریکارڈنگ اور رسیدوں کی صورت میں اس کے تمام ثبوت بھی اکٹھے کر لیے.
इंतबाह और इत्तला के बावजूद हराम अशिया फरोख्त करने वाले स्टोर्स के खिलाफ कार्रवाई के लिए हमने एक बार फिर कमिश्नर कराची के दफ्तर का रुख किया। उन्हें बताया कि अब भी कुछ आकिबत ना अंदेश कतई तौर पर हराम करार दी गई चीजें पूरी बदमाशी और ढटाई के साथ फरोख्त कर रहे हैं, जिस पर उन्होंने फिलफॉर DC साउथ मुस्तफा जमाल काजी को हंगामी एक्शन लेने की हिदायत की। Now these products are being declared banned by the Ministry of Science and Technology, and they have handed different details of the different items. अच्छा। और उसमें उन आइटम्स के ऊपर उन्होंने उसके कंटेंट्स को भी क्वेश्चन मार्क किया है कि ये हराम है और ये चीज़ें नहीं मार्केट में बिकनी चाहिए। उसके बावजूद ये चीज़ें बिकी और ये स्टोर है। उस मीटिंग के बाद की डेट में सब रसीदें भी हैं और सब रिकॉर्डिंग्स सब रसीदें आगाज़ है, पैराडाइज है, ये स्टोर है, एक और है। इसी की लाइन में 3 स्टोर। आपको 2 असिस्टेंट कमिश्नर्स आगे दोनों को ये देता हूँ, आप पुलिस अरेंज करें, पुलिस पार्टी अरेंज करें। वालेकुम सलाम। अभी मैंने इस चीज़ को सेंसिटाइज कर दिया है। ठीक है सर। आप इस चीज़ पे जाएं, ये टीम इनके साथ जाएं और जाके आप रेड करें, लेकिन पुलिस पार्टी आप अरेंज करें। DC साउथ मुस्तफा जमाल काजी ने ADC फैयाज आलम सुलंगी और AC सदर सज्जाद अहमद अब्रो पर मुश्तमिल एक टास्क फोर्स तश्कील दी और रेड से पहले इन अफसरान ने मुकम्मल तहकीक के बाद वो दफात तलाश की जिनके तहत हराम फूड आइटम्स बेचने वालों के खिलाफ पक्की कानूनी कार्रवाई की जा सके। मुकम्मल तैयारी के बाद सरेआम की टीम इंतजामी टास्क फोर्स के साथ उस बड़े और बाअसर स्टोर की जानिब रवाना हुई जिसका नुमाइंदा कमिश्नर ऑफिस में होने वाले हंगामी इजलास में मौजूद था, और सरेआम की टीम ने उसे भी दूसरे लोगों की तरह हराम अशिया की फहरिस्त की एक कॉपी फराहम की थी, मगर उसके बावजूद ये स्टोर हराम आइटम्स की फरोख्त जारी रखे हुए था। तो ये सारा बारकोड चेक करें इसका। हाँ यही है, ये देखना सर, सेम बारकोड है। सेम बारकोड है। आए थे ना आप उधर, मैनेजर कौन है? ये आए भी थे सामने। सर हमने आपको लेटर दिया था, ये आपके पास कॉपी आई थी इसकी, उस पर इम्प्लीमेंटेशन क्यों नहीं हुई अब तक? वो तो जो आपने आइटम उस पर रखे हुए थे वो तो हटा दिए। ये लेटर दिया था आपको, ये आइटम यहाँ क्यों पड़ा हुआ है? आपको बताया था कि ये हराम है मिनिस्ट्री ऑफ साइंस के मुताबिक, आपको लेटर दिया था हमने, कमिश्नर ऑफिस में बुला के लेटर दिया था। इससे ज़्यादा क्या कर सकते थे यार आपके लिए? आपने उस दिन कहा था कि मैं अच्छा मुसलमान हूँ, हम सब ये चाहते हैं कि कोई हराम चीज़ ना भी मिले लोगों नहीं, हमने तो ये निकलवा दिया था। सर ये कैसे मिल गया? जादू से रखा गया यहाँ पे? बाय मिस्टेक आ गया। ये कल भी लेके गए हम यहाँ से, रसीदें आपकी यहाँ पे पड़ी हुई हमारे पास। चलें इंशाल्लाह आज ही हटा देते हैं, अभी रिमूव कर देते हैं। आज तो आपके खिलाफ कार्रवाई होगी, आज तो FIR करते हैं और डालते हैं आपको अंदर जेल में, और आप ये जाके जज के सामने कहिएगा, ठीक है? क्योंकि ये मौजूद थे, इनकी रिकॉर्डिंग भी है, कमिश्नर ऑफिस में मौजूद थे, इनसे बड़े रिस्पेक्टफुल और रिस्पेक्टेड वे में कहा गया। और ये जितना भी सामान पड़ा हुआ है ना, ये जब्त करें। यार मतलब ये है माजरत के साथ कि हमने पूरे कराची के मेगा स्टोर्स वालों को वहाँ बुलाया, कमिश्नर साहब वहाँ मौजूद थे 2 घंटे 2.5 घंटे के नोटिस पे, मतलब हमको मजाक तो नहीं कर रहे थे वहाँ पे यार आपके साथ? सारा इन्फॉर्म कर दिया था। जब हम पहली बार आपके पास आते, हमने आपको बुला के बड़े बाइज्जत तरीके से आपको बताया कि ये हराम है, इसे ऑफ शेल्फ कर दीजिए। एक दिन भी ऑफ शेल्फ नहीं हुआ, कल भी हमारे नुमाइंदे खरीद के गए हैं, आज भी आपके शेल्फ पे मौजूद है। इनको इन्फॉर्मेशन थी, इनको कंप्लायंस करनी थी, नहीं की, तो अब ये फिर आगे कोर्ट में जवाब दें, कानूनी कार्रवाई होगी। देखिए ये जाके अदालत में कहना है भाई, ठीक है ना? इस स्टोर के सुपरवाइजर को गिरफ्तार करवाने और पुलिस अफसर को मुतल्लिका दफात नोट करवाने के बाद हमने इसी इलाके में वाक़े एक दूसरे बड़े स्टोर का रुख किया जिसके मालिकान ने बुलाए जाने के बावजूद कमिश्नर ऑफिस में होने वाली मीटिंग में आना मुनासिब नहीं समझा था, सो मजबूरन हमें खुद इनके पास जाना पड़ा। बारकोड इसका बताइएगा सर, आखिर में 8186 होगा। आपका मैनेजर है? अभी आप देख रहे हैं। गुजारिश ये है
کہ یہ ایک لیٹر تھا منسٹری آف سائنس کی طرف سے، منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی طرف سے، کہ یہ آئٹمس 23 آئٹم امپورٹڈ جو ہیں وہ حرام ہیں ان کی ریسرچ کے مطابق۔ وہ لیٹر ہم نے کمشنر صاحب کو دکھایا جا کے، ہم نے اپنے سورسز سے وہ نکلوایا، اور کمشنر صاحب نے آپ سب کو بلا کے میٹنگ ایک کی اپنے دفتر کے اندر۔ ان کا نمائندہ اے ڈی سی صاحب موجود ہیں یہاں پہ، آپ کے پاس آیا کہ آپ میٹنگ کے لیے بلانے آئے تھے، آپ آئے نہیں، آپ کے اسٹور کو مل چکی ہے انٹیمیشن، کمشنر کراچی کے کام پہ نہیں آئے نا، تو ہم اب ایکشن لیں گے۔ آپ مجھے ایمانداری سے بتائیں، ماہ رمضان میں آپ چاہیں گے آپ کے گھر میں ایسی کوئی ایک چیز استعمال ہو؟ اتھارٹیز کا ساتھ کیوں نہیں دیتے ہم؟ رائٹ صاحب، میرے خیال بسم اللہ جو بھی قانونی کارروائی آپ۔ یہاں بھی سٹور مینیجر کی گرفتاری کے بعد ہم ایک اور سپر سٹور کی جانب بڑھے، اور ابھی آپ خود دیکھیں گے کہ ان لوگوں کو بھی کمشنر کراچی کے نمائندے نے خود آ کر اجلاس میں شرکت کی دعوت دی تھی، مگر شاید یہ لوگ خود کو ہر ضابطے اور ہر دستور سے بالا تر سمجھتے تھے۔ یہ آپ ہی کی رسید ہے؟ جی ہماری رسید ہے۔ لائیے آئٹمس بھی دائیے۔ اچھا مجھے بتائیں، جب کوئی کمشنر آفس سے آئے گا آپ کے پاس کہ جی میٹنگ ہے ایک بڑی اہم، اور اس پہ آپ کو رسپونڈ کرنا آپ کی ذمہ داری نہیں ہے، آپ ضروری نہیں سمجھتے؟ بالکل سمجھتے ہیں۔ کیوں پھر ایسا کیوں نہیں ہوا؟ نہیں ہمارے پاس کوئی آیا نہیں، پہلے جب آئے تو اس ٹائم ہمارا آنر یہاں تھا نہیں، باہر تھا، ہم نے ہمیں بتایا تھا کہ ہمارا ہے نہیں، ایک دن ہمیں بتایا گیا تھا، اس سے پہلے ہمیں کوئی نہیں آیا۔ اسٹور چلا سکتے اس کی غیر موجودگی میں، آ نہیں سکتی میٹنگ، بتایا نہیں کہ یہ آئٹم ہو کے حرام ہم نہیں رکھو، اگر ہمیں بولا جاتا ہم بلائیں گے تو بلائیں گے میٹنگ میں تو بتائیں گے نا آپ کو۔ ویسے یہ ہم دیکھو ہر مارکیٹ میں رکھے ہیں، ویسے ہمارے سے میری مارکیٹ ہم کہہ رہے ہیں ہر جگہ آغاز سے لے کے نیو پیراڈائز تک وہاں سے ہوتے ہوئے آ رہے ہیں آپ۔ جی جی بالکل۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ یہ آئٹمز جو آپ کو بار کوڈز بھی دے رہے ہیں یہ سب حرام ہے، اور اے ڈی سی صاحب جو قانونی کارروائی ہوگی وہ جو بہتر سمجھیں گے وہ کریں گے۔ آپ ایک بندہ دیں ہمارے ساتھ جو آپ کا ریپرزینٹیو جو بیٹھے ہیں، بندہ ہم دے دیں، مسئلہ نہیں آپ کو۔ نہیں عزت کے ساتھ چلیں، کوئی مسئلہ نہیں۔ پاک وطن میں حرام اشیاء کی فروخت کو منظر عام پر لانے اور اسے رکوانے کے لیے سرعام کی ٹیم جو کر سکتی تھی وہ ہم نے کیا، لیکن جب تک وفاقی اور صوبائی حکومتیں خواب غفلت سے نہیں جاگیں گی تب تک کسی نہ کسی طرح سے یہ حرام کام جاری رہے گا۔ دوسری صورت یہ ہے کہ ہمیشہ کی طرح ہم اپنی مدد آپ کے تحت اس لعنت سے بھی چھٹکارا حاصل کریں، یعنی ان اشیاء کا مکمل بائیکاٹ کیا جائے، اور اس کے لیے سرعام کی ٹیم ان تمام حرام آئٹمز کے ناموں کے ساتھ ساتھ انہیں ٹیلی ویژن پر دکھا بھی رہی ہے تاکہ آپ خریداری کرتے وقت محتاط رہ سکیں۔ یہ وضاحت ایک بار پھر کہ ان آئٹمز کو پاکستان کی وفاقی وزارت سائنس نے مکمل تحقیق کے بعد حرام قرار دیا ہے۔ وفاقی وزارت سائنس کی جانب سے حرام قرار دی گئی ان 23 اشیاء کی مکمل فہرست ARY نیوز کی ویب سائٹ اور سرعام کے فیس بک اور ٹویٹر کے پیجز پر بھی موجود ہیں۔ سرعام کی ٹیم نے اپنے حصے کا کام کیا، آپ اپنے حصے کا کام کیجئے اور حکومت اسے آرام کرنے دیں، کیونکہ انہیں حرام اور حلال کی تمیز اس وقت تک سمجھ میں نہیں آئے گی جب تک یہ قوم ان کی نیندیں حرام نہیں کر دے گی۔
वफाकी वजारत साइंस की जानिब से हराम करार दिए जाने के बावजूद खाने पीने की 23 अशिया की फरोख्त सरेआम जारी। These products are being declared banned. आपको बताया था कि ये हराम है, मिनिस्ट्री ऑफ साइंस के मुताबिक इसे ऑफ शेल्फ कर दीजिए। एक दिन भी ऑफ शेल्फ नहीं हुआ। आप मुझे ईमानदारी से बताएं, माह रमज़ान में आप चाहेंगे आपके घर में ऐसी कोई एक चीज़ इस्तेमाल हो? नहीं। हराम अशिया के नाम और इन्हें फरोख्त करने वाले स्टोर्स की तफसीलात इस हफ्ते के सरेआम में। 4 मई 2014 को इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की वफाकी वजारत बराए साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने एक हंगामी मुरासला जारी किया। पाकिस्तान के सभी चीफ सेक्रेटरीज और पाकिस्तान कस्टम्स को भिजवाए गए इस तारीखी नोटिफिकेशन में मुल्क में सरेआम बिकने वाली खाने पीने की 23 अशिया को हराम करार दिया गया था। सभी चीफ सेक्रेटरीज को हिदायत की गई थी कि वो फिलफौर मुल्क भर में बिकने वाली इन हराम अशिया की फरोख्त को रुकवाएं, जबकि पाकिस्तान कस्टम्स को हुक्म दिया गया था कि मुल्क भर की बंदरगाहों पर इन हराम फूड आइटम्स की दरामद को रोकने के लिए जंगी बुनियादों पर इक़दाम किए जाएं। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की एक अहम वफाकी वजारत की जानिब से भेजे गए इस अहम तरीन और हसास नोटिफिकेशन का इस मुल्क में जो हशर हुआ वो हमारे पूरे निज़ाम के मुंह पर किसी तमाचे से कम नहीं। इस सरकारी और हंगामी मुरासले के मुताबिक बज़ाहिर साइंस एंड टेक्नोलॉजी की वफाकी वजारत ने अपने हिस्से का काम मुकम्मल किया था। दर्जनों सफ़ात पर मुश्तमिल इस नोटिफिकेशन में पाकिस्तान में सरेआम बिकने वाली खाने पीने की हराम अशिया की मुकम्मल फहरिस्त दी गई थी और सिर्फ यही नहीं, इन हराम फूड आइटम्स की तस्वीर और बार कोड्स भी दर्ज किए गए थे और साथ ही साथ इन फूड आइटम्स के हराम होने की वजह भी तहरीर थी। वजारत साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने बहुत वाज़ेह तौर पर बता दिया था कि उसकी रिसर्च के मुताबिक खाने पीने की इन अशिया में शामिल कौन सा जुज़ या कौन सा इंग्रेडिएंट हराम है या फिर कौन सी चीज सिरे से ही हराम गोश्त से तैयार की गई है। 23 अशिया के नाम, बार कोड्स, तस्वीर और इनके हराम करार दिए जाने की वजह वाज़ेह तौर पर बयान करने के बाद कमेंट्स के खाने में ये भी दर्ज किया गया था कि हराम टोटली अनएक्सेप्टेबल, यानी कतई तौर पर नाकाबिले कबूल। वजारत साइंस ने इस नोटिफिकेशन में 23 हराम अशिया को पाकिस्तान में इंपोर्ट करने वाले लाहौर के 2 मेगा स्टोर्स का नाम भी बता दिया था। अब उसूलन, कानूनन, शरन और अखलाकन होना तो ये चाहिए था कि सोई हुई नाम निहाद हुकूमत और बेहिस और बेज़मीर अफसरान कम से कम इस इशू पर ही कुछ देर के लिए जाग जाते। क्या ये कोई छोटी और मामूली बात थी? इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में बसने वाले मुसलमान ब्रांडेड और इम्पोर्टेड समझकर धड़ाधड़ हराम अशिया खा रहे थे। ऐसी हराम अशिया जिनमें से कुछ के ऊपर जालसाजी के जरिए बाकायदा हलाल का टैग भी लगा दिया गया था, जबकि वफाकी वजारत साइंस की तहकीक के मुताबिक वो फूड आइटम भी मुकम्मल तौर पर हराम थी। मगर अफसोस, सद अफसोस कि मुल्क में बिकने वाली 23 हराम अशिया की निशानदेही के बावजूद ना तो पाकिस्तान के हुकूमती ऐवानों में कोई हलचल हुई और ना ही अफसरान के दफ्तरों में कोई हरकत। इसके बावजूद कि 4 मई 2014 को जारी होने वाला ये नोटिफिकेशन चीफ सेक्रेटरी सिंध, चीफ सेक्रेटरी पंजाब, चीफ सेक्रेटरी बलोचिस्तान, चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा, चीफ सेक्रेटरी आज़ाद कश्मीर और चीफ सेक्रेटरी गिलगित बल्तिस्तान को भिजवा दिया गया था, इनमें से किसी एक जगह पर भी इन हराम अशिया की फरोख्त को रुकवाने के लिए कोई एक कदम भी नहीं उठाया गया। शायद इन अफसरान के लिए अब हराम और हलाल का फर्क खत्म हो गया है। शायद इनके लिए दीन एक मजाक और इस मुल्क के अवाम महज एक तमाशा है। शायद इनके लिए सुअर की हड्डियों से निकलने वाली अशिया कोई माने नहीं रखती और शायद इनके लिए हराम गोश्त एक नॉन इशू है। और क्यों ना हो, दिन रात हराम के चक्कर में घूमते अफसरान और हुक्मरान भला इस मुल्क के लोगों को हलाल खिलाने में क्यों दिलचस्प? आजकल आमतौर से राइज है, उससे हटके आपने ये किया, बहुत ही अच्छा ये फैसला किया आपने। आई थिंक ऑल अमंग द रिटेलर्स एंड जितने भी आउटलेट्स हैं जो हम काम कर रहे हैं, हम इसको अपने शेल्फों से रिमूव कर सकते हैं। वी डिस्कार्डेड इट ऑल।
सभी लोगों ने सरेआम की टीम की जानिब से इस तर्ज अमल को सराहा, बल्कि कुछ स्टोर्स मालिकान तो अपना सर पीट कर रह गए, क्योंकि उनके बकौल वो इन हराम अशिया में से बहुत सी अशिया खुद अपने घरों में इस्तेमाल कर रहे थे। सो वो तमाम लोग जो पिछले कई बरसों में ला इल्मी में खाने पीने की ये चीजें खुद इस्तेमाल करते रहे या उनके अहले खाना इन्हें इस्तेमाल करते रहे, उनके बारे में उलमाए किराम की क्या राय है, ये जानना भी जरूरी है। कि जो हराम का एक लुक़मा अगर अपने मुंह में ले लेता है और वो लुक़मा उसके पेट में चला जाता है तो उसकी कोई दुआ कबूल नहीं होती, कोई इबादत कबूल नहीं होती। लेकिन अगर कोई खुदा न खास्ता किसी को मालूम नहीं, किसी ने तहकीक की, उसके बावजूद अगर उसने हलाल समझकर कोई चीज़ ले ली, परचेज़ कर ली, उसे खा लिया, तो बहरहाल वो गुनाहगार नहीं होगा। लेकिन हराम खाने के जो मुज़िर असरात हैं उनसे महफूज नहीं रह पाएगा। अल्लाह ताला ने मुसलमानों के बाज़ार को यानी मुस्लिम मार्केट्स को ये एतबार दिया है कि अगर कोई मुसलमानों की मार्केट से एक चीज़ ख़रीद रहा है तो उस पर तहकीक करना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि मुसलमान को इतना मोहतरम होना चाहिए कि वो कोई गलत चीज़ या हराम चीज़ न बेचे। इसलिए उस पर तहकीक करना वाजिब नहीं ख़रीदार पर कि मैं एक एक चीज़ जाके चेक करूं, क्योंकि अगर मुस्लिम मार्केट से ख़रीदी जा रही है, सरकार ख़त्मी मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस चीज़ का इल्म नहीं था जहाँ तक तुम्हें, वहाँ तक जायज़ है। हाँ, जैसे इल्म हो गया तो फिर उससे बचना और परहेज़ करना लाजिम हो जाएगा। अल्लाह हम सबको रिस्क हलाल कमाने की और उसे अपने बच्चों को खिलाने की तौफीक इनायत फरमाए, रिस्क हराम से बचने की तौफीक अता फरमाए। सरेआम की टीम ने अपने तई अपनी जिम्मेदारी अदा कर दी थी। न सिर्फ उन स्टोर्स को मुतनब्बे कर दिया गया था जहां हराम अशिया नादानिस्तगी में फरोख्त हो रही थी, बल्कि कमिश्नर कराची ने ये यकीन दहानी भी करवाई थी कि कम से कम कराची शहर में हराम फूड आइटम्स की फरोख्त को रुकवाने के लिए इश्तिहारात दिए जाएंगे और मुख्तलिफ नोटिफिकेशंस के जरिए शहर भर के इंतजामी अफसरान को भी इन अशिया की फरोख्त को रोकने की हिदायत की जाएगी। सरेआम की टीम इन इक़दामात के बाद IDPs को दरपेश मुश्किलात पर प्रोग्राम के लिए शुमाली वजीरिस्तान की जानिब रवाना हुई। लाहौर से बजरिया मोटरवे सफर करते हुए हम पर यह इंकिशाफ हुआ कि रास्ते में मौजूद रेस्ट एरियाज के सभी स्टोर्स पर ये हराम अशिया फरोख्त की जा रही थी। यानी मामला सिर्फ कराची तक महदूद नहीं था, बल्कि इन तमाम हराम अशिया के दो बड़े इंपोर्टर्स लाहौर के दो बड़े मेगा स्टोर्स थे और ये हराम फूड आइटम्स इन स्टोर्स की जानिब से पाकिस्तान भर में सप्लाई की जाती थी और अब भी की जा रही हैं, क्योंकि ये प्रोग्राम एडिट होने तक हमारे इल्म में विफाकी या सूबाई हुकूमतों की जानिब से कोई ऐसा कदम नहीं आया जिससे पाकिस्तान के मुसलमानों को हराम खिलाने के इस इक़दाम को रोका जा सके। लेकिन पंजाब में इन हराम प्रोडक्ट्स की दस्तयाबी से ज्यादा बड़ा और शर्मनाक इंकिशाफ कराची वापसी पर हमारा मुंतज़िर था। कराची के 3 मेगा स्टोर्स इंतहाई बाइज्जत तरीके से दी गई वार्निंग के बावजूद हराम अशिया की फरोख्त को जारी रखे हुए थे। चूंकि सरेआम की टीम किसी भी मसले को अधूरा छोड़ने से इज्तनाब करती है, सो हमने सिर्फ वार्निंग पर ही इक्तफा नहीं किया था, बल्कि एक हफ्ते बाद दोबारा सभी मेगा स्टोर्स में आम ग्राहकों की तरह खरीदारी की। सभी स्टोर्स हराम करार दी गई इन प्रोडक्ट्स को ऑफ शेल्फ कर चुके थे, सिवाय कराची के एक कदीम, बड़े और असर रसूख वाले मेगा स्टोर के। इस स्टोर का नुमाइंदा मीटिंग में भी मौजूद था और हमने बाकी नुमाइंदगान और मालिकान की तरह वजारत साइंस के नोटिफिकेशन की कॉपी और हराम अशिया के बार कोड्स के साथ उनकी फहरिस्त इसके भी हवाले की थी। इसके साथ साथ 2 स्टोर्स ऐसे भी थे जिन्हें उस हंगामी और अहम मीटिंग के लिए कमिश्नर ऑफिस आने की दावत दी गई थी, मगर ना तो उनके मालिकान या नुमाइंदों ने आने की जहमत की और ना ही बाद में ये जानने की कि उन्हें क्यों बुलाया जा रहा था। और जाहिर है ये कानून और शहर के सबसे बड़े इंतजामी दफ्तर का मजाक उड़ाने के मुतरादिफ था। सो हमने एक बार फिर इन तीनों स्टोर से हराम प्रोडक्ट्स की खरीदारी की और रिकॉर्डिंग और रसीदों की सूरत में इसके तमाम सबूत भी इकट्ठे कर लिए। इंतबाह और इत्तला के बावजूद हराम अशिया फरोख्त करने वाले स्टोर्स के खिलाफ कार्रवाई के लिए हमने एक बार फिर कमिश्नर कराची के दफ्तर का रुख किया। उन्हें बताया कि अब भी कुछ आकिबत ना अंदेश कतई तौर पर हराम करार दी गई चीजें पूरी बदमाशी और ढटाई के साथ फरोख्त कर रहे हैं, जिस पर उन्होंने फिलफौर DC साउथ मुस्तफा जमाल काजी को हंगामी एक्शन लेने की हिदायत की। Now these products are being declared banned
by the Ministry of Science and Technology, and they have rendered different details of the different items. अच्छा, और उसमें उन आइटम्स के ऊपर उन्होंने उसके कंटेंट्स को भी क्वेश्चन मार्क किया है कि ये हराम है और ये चीज़ें नहीं मार्केट में बिकनी चाहिए। उसके बावजूद ये चीज़ें बिकी और ये स्टोर है। उस मीटिंग के बाद की डेट में सब रसीदें भी हैं और सब रिकॉर्डिंग्स सब रसीदें आगाज़ है, पैराडाइज है, ये स्टोर है, एक और है। इसी की लाइन में 3 स्टोर। आप जो 2 असिस्टेंट कमिश्नर्स आगे दोनों सर ये देता हूँ, आप पुलिस अरेंज करें, पुलिस पार्टी अरेंज करें। वालेकुम सलाम। अभी मैंने इस चीज़ को सेंसिटाइज कर लिया है। ठीक है सर। आप इस चीज़ पे जाएं, ये टीम इनके साथ जाएं और जाके आप रेड करें, लेकिन पुलिस पार्टी आप अरेंज करें। डीसी साउथ मुस्तफ़ा जमाल काजी ने एडीसी फैयाज आलम सुलंगी और एसी सदर सज्जाद अहमद अबरो पर मुश्तमिल एक टास्क फोर्स तश्कील दी और रेड से पहले इन अफसरान ने मुकम्मल तहकीक के बाद वो दफात तलाश की जिनके तहत हराम फूड आइटम्स बेचने वालों के खिलाफ पक्की कानूनी कार्रवाई की जा सके। मुकम्मल तैयारी के बाद सरेआम की टीम इंतजामी टास्क फोर्स के साथ उस बड़े और बाअसर स्टोर की जानिब रवाना हुई जिसका नुमाइंदा कमिश्नर ऑफिस में होने वाले हंगामी इजलास में मौजूद था और सरेआम की टीम ने उसे भी दूसरे लोगों की तरह हराम अशिया की फहरिस्त की एक कॉपी फराहम की थी, मगर उसके बावजूद ये स्टोर हराम आइटम्स की फरोख्त जारी रखे हुए था। तो ये सारा बारकोड चेक करें इसका। हाँ यही है, ये रहना सर, ये सेम बारकोड है। सेम बारकोड है। आए थे ना आप उधर, मैनेजर कौन है? ये आए भी थे सामने। सर हमने आपको लेटर दिया था, ये आपके पास कॉपी आई थी इसकी, उस पर इम्प्लीमेंटेशन क्यों नहीं हुई अब तक? वो तो जो आपने आइटम उस पर रखे हुए थे वो तो हटा दिए। ये लेटर दिया था आपको, ये आइटम यहाँ क्यों पड़ा हुआ है? आपको बताया था कि ये हराम है मिनिस्ट्री ऑफ साइंस के मुताबिक, आपको लेटर दिया था हमने, कमिश्नर ऑफिस में बुला के लेटर दिया था। इससे ज़्यादा क्या कर सकते थे यार आपके लिए? आपने उस दिन कहा था कि मैं अच्छा मुसलमान हूँ, हम सब ये चाहते हैं कि कोई हराम चीज़ ना भी मिले लोगों को। नहीं, हमने तो ये निकलवा दिया था। सर ये कैसे मिल गया? जादू से रखा गया यहाँ पे? बाय मिस्टेक आ गया। ये कल भी लेके गए हम यहाँ से, रसीदें आपकी यहाँ पे पड़ी हुई हमारे पास। चलें इंशाल्लाह आज ही हटा देते हैं, अभी रिमूव कर देते हैं। आज तो आपके खिलाफ कार्रवाई होगी, आज तो FIR करते हैं और डालते हैं आपको अंदर जेल में, और आप ये जाके जज के सामने कहिएगा, ठीक है? क्योंकि ये मौजूद थे, इनकी रिकॉर्डिंग भी है, कमिश्नर ऑफिस में मौजूद थे, इनसे बड़े रिस्पेक्टफुल और रिस्पेक्टेड वे में कहा गया। और ये जितना भी सामान पड़ा हुआ है ना, ये जब्त करें। यार मतलब ये है माजरत के साथ कि हमने पूरे कराची के मेगा स्टोर्स वालों को वहाँ बुलाया, कमिश्नर साहब वहाँ मौजूद थे 2 घंटे 2.5 घंटे के नोटिस पे, मतलब हमको मजाक तो नहीं कर रहे थे वहाँ पे यार आपके साथ? सारा इन्फॉर्म कर दिया था। जब हम पहली बार आपके पास आते, हमने आपको बुला के बड़े बाइज्जत तरीके से आपको बताया कि ये हराम है, इसे ऑफ शेल्फ कर दीजिए। एक दिन भी ऑफ शेल्फ नहीं हुआ, कल भी हमारे नुमाइंदे खरीद के गए हैं, आज भी आपके शेल्फ पे मौजूद है। इनको इन्फॉर्मेशन थी, इनको कंप्लायंस करनी थी, नहीं की, तो अब ये फिर आगे कोर्ट में जवाब दें, कानूनी कार्रवाई होगी। देखिए ये जाके अदालत में कहना है भाई, ठीक है ना? इस स्टोर के सुपरवाइजर को गिरफ्तार करवाने और पुलिस अफसर को मुतल्लिका दफात नोट करवाने के बाद हमने इसी इलाके में वाक़े एक दूसरे बड़े स्टोर का रुख किया जिसके मालिकान ने बुलाए जाने के बावजूद कमिश्नर ऑफिस में होने वाली मीटिंग में आना मुनासिब नहीं समझा था, सो मजबूरन हमें खुद इनके पास जाना पड़ा। बारकोड इसका बताइएगा सर, आखिर में 8186 होगा। आपका मैनेजर है? अभी आप देख रहे हैं। गुजारिश ये है कि ये एक लेटर था मिनिस्ट्री ऑफ साइंस की तरफ से, मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी की तरफ से, कि ये आइटम्स 23 आइटम इंपॉर्टेंट जो हैं वो हराम है उनकी रिसर्च के मुताबिक। वो लेटर हमने कमिश्नर साहब को दिखाया, जाके हमने अपने सोर्सेज से वो निकलवाया, और कमिश्नर साहब ने आप सबको बुला के लेंगे जिनके कपड़ों और जूतों से लेकर गाड़ियों और महलों तक हर चीज हराम की कमाई से खरीदी गई हो, जिनकी सरकारी रिहाइश गाहों से कभी खून आलूद टूटी हुई चूड़ियां बरामद होती हों और कभी अंग्रेजी शराब की बोतलें।
दिन के वक्त जिनके दफ्तरों में अंडर टेबल डीलें चलती हों और रात के वक्त जिनके फार्म हाउसेज में शराब और शबाब से मुज़य्यन पार्टियां, भला उनके लिए हराम लफ्ज की क्या औकात? भला वो हराम चीजों की फरोख्त को रुकवाने के लिए अपनी अय्याशियों और बदमाशियों में से वक्त क्यों निकालेंगे? और इस केस में भी ऐसा ही हुआ। 4 मई को जारी होने वाला हराम अशिया का तस्दीक शुदा नोटिफिकेशन पूरे 1 महीने तक इक़्तिदार के ऐवानों और अफसरशाही की भूल भुलैयों में खोया रहा। और इससे पहले कि ये लेटर वक्त की धूल से दब जाता या फिर मेगा स्टोर्स और बड़े इंपोर्टर्स का ताकतवर माफिया इसे रिकॉर्ड से ही गायब करवा देता, सरेआम की टीम ने सरकारी फाइलों में गुम होते हुए इस हसास नोटिफिकेशन का सुराग लगा लिया। वो लेटर जो एक विफाकी वजारत की जानिब से 6 चीफ सेक्रेटरीज को भिजवाया गया था, सरेआम की टीम ने कैसे हासिल किया, ये एक अलग कहानी है। लेकिन जब 23 अशिया को हराम करार देने का ये सरकारी नोटिफिकेशन हमारे हाथ आया, तब तक इसे जारी हुए पूरे 30 दिन गुजर चुके थे और हमारी खुशगुमानी थी कि ये 23 हराम अशिया मार्केट से उठवा दी गई होंगी। वैसे तो खाने पीने की ये 23 हराम अशिया हर तरह की दुकानों और हर तरह के स्टोर्स पर दस्तयाब थी, लेकिन इंपोर्टेड और महंगी होने की वजह से ये हर मेगा स्टोर का लाजमी हिस्सा तस्वुर की जाती थी। अमीर इन अशिया को मामूल के मुताबिक खरीदते, जबकि गरीब फैशन समझकर, यानी किसी न किसी शक्ल में खाने पीने की ये 23 हराम आइटम्स हर तबके के इस्तेमाल में थी। अलबत्ता आसूदा हाल और खाते पीते घराने इन हराम अशिया के खाने पीने में जरा आगे थे, लेकिन सिर्फ इसलिए कि वो जानते ही नहीं थे कि वो हराम खा रहे हैं, वरना वो किसी भी तरह किसी भी दूसरे मुसलमान से कम नहीं। विफाकी वजारत बराए साइंस एंड टेक्नोलॉजी की जानिब से तहकीक और रिसर्च के बाद 23 अशिया को हराम और नाकाबिले कबूल करार दिए जाने का नोटिफिकेशन हासिल करने के बाद सरेआम की टीम ने एहतियातन मुख्तलिफ स्टोर्स को चेक करने का फैसला किया कि क्या अब भी वहाँ ये हराम अशिया बेची जा रही हैं या नहीं। हमने कराची के बड़े मेगा स्टोर्स की एक फहरिस्त मुरतब की और इन स्टोर्स में इन हराम फूड आइटम्स की मौजूदगी को कंफर्म करने के लिए यहाँ से खरीदारी का फैसला किया। सरेआम की टीम का ख्याल था कि अब शायद ही किसी जगह से ये हराम फूड आइटम्स मिल सकें, क्योंकि सरकारी नोटिफिकेशन को जारी हुए 1 महीने से जायद का अरसा गुजर चुका था और हमें लगता था कि मुतल्लिका चीफ सेक्रेटरीज ने हंगामी बुनियादों पर कौम को इन हराम अशिया की फराहमी रोकने के लिए इक़दामात कर लिए होंगे। लेकिन उस वक्त हमारी हैरत की कोई इंतहा न रही जब हमारी बनाई गई लिस्ट का कोई एक भी स्टोर ऐसा नहीं था जहां ये हराम अशिया सरेआम फरोख्त नहीं की जा रही थी। सरेआम की टीम पूरी जिम्मेदारी, यकीन और चैलेंज के साथ ये बात फिर दोहरा रही है कि कराची शहर का कोई एक भी, जी हाँ कोई एक भी मेगा स्टोर ऐसा नहीं था जहां वजारत साइंस एंड टेक्नोलॉजी की जानिब से हराम करार दी गई खाने पीने की अशिया फरोख्त नहीं हो रही थी। शहर के हर मेगा स्टोर से हराम करार दी गई फूड आइटम्स को खरीदने के बाद सरेआम की टीम को एक इंतहाई नाजुक और हसास फैसला करना था, और वो फैसला ये था कि कराची शहर के तमाम बड़े स्टोर्स पर सरेआम बिकती इन हराम अशिया की खबर को ब्रेक कैसे किया जाए। यूं तो हमारे पास वजारत साइंस का वो लेटर भी मौजूद था जिसमें खाने पीने की इन 23 अशिया को हराम करार दिया गया था और हर स्टोर से ये हराम अशिया खरीदने की रिकॉर्डिंग और वो रसीदें भी जिनमें इन चीजों के बार कोड्स तक दर्ज थे। लेकिन बुनियादी सवाल ये था कि क्या ये तमाम स्टोर्स जानते थे कि जो चीजें ये फरोख्त कर रहे हैं वो हराम हैं? और ईमानदारी की बात है कि इसका जवाब था नहीं, क्योंकि इनमें वो फूड आइटम्स भी शामिल थी जिन पर जालसाजी के जरिए बाकायदा हलाल लिखा गया था। कोई भी स्टोर किसी भी आइटम को किसी लेबोरेटरी टेस्ट के बाद फरोख्त के लिए पेश नहीं करता। दरअसल ये हुकूमत की जिम्मेदारी थी कि वो इन अशिया की मुल्क भर में दरामद को रोकती, मगर ऐसा नहीं किया गया था। बरस हा बरस ये हराम चीजें हर छोटे बड़े स्टोर्स पर बिकती रहीं और पाकिस्तान के मुसलमान इन्हें लाइल्मी में खाते रहे। वतन अजीज से बाहर रहने वाले पाकिस्तानियों ने बारहा सरेआम की टीम से राबिता करके अपनी इस तशवीश का इजहार किया कि वो चीजें जो हम यूरोप और अमेरिका में रहते हुए इस्तेमाल नहीं करते, वो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में बेधड़क इस्तेमाल की जा रही हैं और बगैर किसी रोक टोक के हर स्टोर पर बाआसानी दस्तयाब हैं।
بیرون ملک رہنے والے پاکستانیوں کا یہ بھی کہنا تھا کہ ان حرام اشیاء کی فہرستیں باقاعدہ یورپ اور امریکہ کی مساجد اور کمیونٹی سینٹرز میں آویزاں ہیں، لیکن افسوس اور شرم کا مقام ہے کہ اسلام کے نام پر بننے والے ملک میں اس حرام کام کو روکنے والا کوئی نہیں۔ اور اگر کئی دہائیوں بعد ایک وزارت کو بالآخر خیال آیا بھی تو بھی اس کے جاری کردہ نوٹیفیکیشن کو ردی کی ٹوکری کی نظر کر دیا گیا۔ اب سریام کی ٹیم کے پاس دو راستے تھے، ایک تو یہ کہ ہم خریدی گئی حرام اشیاء اور ان کے تمام ثبوتوں کے ساتھ ان سٹورز پر جاتے جہاں انہیں بیچا جا رہا تھا، وہاں شور شرابہ اور ہنگامہ کرتے، جس سے پروگرام میں تو سنسنی خیزی آ جاتی، لیکن یہ ان سٹورز کے ساتھ ناانصافی ہوتی جو یہ جانتے ہی نہیں تھے کہ وہ حرام آئٹمز بیچ رہے ہیں۔ اس صورت میں اگر ان سٹورز یا ان کے عملے کے خلاف کسی بھی طرح کا کوئی رد عمل آتا تو اس کی اخلاقی ذمہ داری بھی ہم پر ہی عائد ہوتی، جبکہ اس کے برعکس دوسرا راستہ یہ تھا کہ ہم ان سبھی سٹورز تک کسی نہ کسی طرح سے وزارت سائنس کا نوٹیفیکیشن اور حرام قرار دی گئی اشیاء کی فہرست پہنچاتے، انہیں حرام اشیاء کو تلف کرنے کا ایک موقع دیتے، اور اس کے باوجود بھی اگر کوئی ان پروڈکٹس کی فروخت کو جاری رکھتا تو پھر اسے بے نقاب کیا جاتا۔ ہم نے احساس ذمہ داری اور سنجیدگی سے ان حرام اشیاء کی فروخت کو رکوانے کے لیے دوسرے آپشن پر کام کرنے کا فیصلہ کیا اور کمشنر کراچی شعیب احمد صدیقی کو ایک SMS کے ذریعے ساری صورتحال سے آگاہ کیا۔ ہمیشہ کی طرح تعاون پر آمادہ اور معاشرے کے ناصوروں کے خلاف کارروائی کے لیے پرعزم کمشنر کراچی نے بغیر کوئی وقت ضائع کیے رسپونڈ کیا اور سریام کی ٹیم وزارت سائنس کے لیٹر، خریدی گئی حرام اشیاء اور ان کی خریداری کے تمام ثبوتوں کے ساتھ ان کے دفتر پہنچ گئی۔ یہاں یہ وضاحت ضروری ہے کہ سریام کی ٹیم نے چیف سیکرٹری سندھ سے رابطے کی بھی کوشش کی اور ان کے دفتر میں حاضری بھی دی، لیکن وہ نہ جانے کن میٹنگز میں مصروف تھے۔ بہرحال کمشنر صاحب سے ملاقات میں طے پایا کہ شہر کے سبھی میگا سٹورز کے مالکان یا نمائندگان کو بلا کر باعزت طریقے سے ان حرام اشیاء کے بارے میں آگاہ کیا جائے، اور اگلے چند ہی گھنٹوں میں شہر کے ہر میگا سٹور کے نمائندے، پاکستان کسٹمز کے آفیسر اور کنزیومر رائٹس کے چیئرمین کمشنر آفس میں موجود تھے۔ آپ کو ایک بڑے اہم اور ہنگامی مسئلے پر رحمت دی ہے۔ کل رات ان کا مجھے ایک میسج آیا، رات کو میں یہاں 10 ساڑھے 10 بجے دفتر سے اٹھ کے ایک سوشل گیدرنگ تھی وہاں جا رہا تھا، تو انہوں نے کہا کہ آئی نیڈ ٹو ٹاک ٹو یو ارجنٹلی۔ میں نے ان کو فون کیا تو انہوں نے بڑی ایک بات بتائی جس میں میں سمجھتا ہوں کہ سب ایک آواز ہوں گے۔ بات یہ ہے کہ انہوں نے مجھے انفارم کیا کہ منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نے 4 مئی 2014 کو ایک خط لکھا تمام چیف سیکرٹریز کو، کسٹمز کے تمام اتھارٹیز کو، اور دیگر 1-2 اتھارٹیز اور بھی ہیں، اس میں کاپی ان کے پاس ہے۔ اس کے اندر باقاعدہ منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی یعنی کہ وفاقی حکومت نے یہ لکھا ہے کہ یہ برانڈز اور یہ بار کوڈ دے کنٹین حرام کی انگریزی کیا پروہیبٹری اینیملز ڈیریویٹیوز اور واٹ ایور۔ انہوں نے کچھ سٹورز پہ جا کے خریداری بھی کی ان آئٹمس کی، وہ اویلیبل بھی ہیں اور بڑوں سے لے کے چھوٹوں تک کے آئٹم ہیں۔ تو اس پر میں ریکویسٹ کروں گا اگر تھوڑا سا اقرار بتا دیں۔ سر بہت شکریہ سر۔ یہ لیٹر ہمیں ملا، جیسے ملا اور ہم نے رابطہ کی کمشنر صاحب سے، اس میں مجموعی طور پہ 23 پروڈکٹس ہیں، باقاعدہ ان کی تصاویر بھی اس میں شائع کی گئی ہیں اور بار کوڈز بھی موجود ہیں۔ تو ہمارا یہ خیال تھا کہ شاید یہ اب تک امپلیمنٹ ہو چکا ہوگا، کیونکہ 4 مئی سے یہ سرکولیٹ کر چکا ہے لیٹر۔ ہم نے ظاہر جو بڑے نام ہیں کراچی کے، جہاں سے ہم بھی چیزیں خریدتے ہیں، وہاں سے یہ چیزیں خریدنے کی کوشش کی اپنے نمائندوں کے تھرو خود جا کے، اور بدقسمتی سے کچھ 5, 6, 7 چیزیں ایسی ہیں جو بڑی آسانی سے ہمیں مل گئیں، ان کے بار کوڈ بھی میچ کر رہے ہیں اور وہی پروڈکٹس ہیں جو اس لیٹر کے اندر مینشن ہیں۔ ہم نے جب اپنی ٹیم کی ایک میٹنگ کی تو اس میں ہم اسی نتیجے پر پہنچے کہ ظاہر ہے مالکان کا یا جو سٹورز کے جو متعلقہ لوگ ہیں ان کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے براہ راست، کیونکہ آپ کے پاس ظاہر کوئی ایسی لیبارٹری تو نہیں ہے کہ آپ ٹیسٹ کر سکیں کہ اس میں کون سے انگریڈینٹس ہیں یا یہ حرام ہے یا حلال ہے۔ ظاہر ذمہ داری کسی نہ کسی حکومتی محکمے کی ہے، تو یہ ہم شیئر کرنے کے لیے تیار ہیں آپ سے۔ ویسے گورنمنٹ کے مختلف اداروں کے پاس یہ موجود ہے آلریڈی۔ آپ اگر رہنمائی کریں گے کہ یہ آئٹمس ہیں تو انشاءاللہ وہ پھر ہماری دکان پہ کبھی نظر نہیں، ہماری طرف سے جو ہے وہ بالکل بہت اچھی بات ہے، بہت صحیح طریقے سے آپ نے اس کو کیا۔ میں مشکور ہوں کہ جو طریقہ